इस कैफियत में था, लेकिन इसने फिर पढ़ना शुरू किया। पढ़ते पढ़ते ऐसे महसूस हुआ बिस्तर बिछ गया और इसको नींद आ गई और महसूस हुआ कि एक बेहतरीन नरम बिस्तर मखमल का, रेशम का, और सोया ही था। काफिला फिर सामने आया, हमारा नाम पूछता है, हम सारे बकी के रहने वाले आले रसूल हैं, असहाब रसूल हैं। और फिर एक एक का नाम बताया और जो नाम बता रहे थे वो इमाम हसन मुझसे कहने लगे एक शख्स के बारे में सलाम अल्लाह रिज़वान अल्लाह ताला अलैहि। इमाम हसन फरमाया, तुझे याद है कि तेरा वालिद एक दफा हमारे पास आया और एकदम उसका नक्शा खींचा, उसका वालिद है इमाम हसन की खिदमत में हाजिर हुआ और उनसे अर्ज़ की मेरे हालात तो फरमाया इमाम हसन अब ख्वाब में सारा नक्शा है, फरमाते हैं तेरे हालात दुरुस्त हो जाएंगे। मैंने आज उसको सजा दी मंजर मैं आपको बताता हूँ, उस मंजर पे आप को बुला लिए, एक बंदा मदीना मारने वाले भी आ गए, जल्लाद भी आ गए। मैं हजरत इमाम मूसा काज़िम के घर की तरफ रवाना हुआ। खजूरों की पत्ती बनी एक मामूली सी झोपड़ी के दरवाजे खच्चर पे सवार है, वहाँ बीमार भी है, कमजोर भी है, गरीब भी है, फकीर। मैंने उससे कहा अपने मालिक से मिलने की इजाजत तलब करो, उसकी मदद की आप आ जाएं। अंदर गया, देखा तो गुलाम के हाथ में मिकरास था, मिकरास कहते हैं कैंची, उसकी जेब में कुछ नहीं, आपकी पेशानी और नाक हर उसके पास इतना नहीं है कि वो किसी गरीब वाले की मदद काट रहा था, इतना सजदों की कसरत की वजह से खुद मदद का ताल्लुक, लेकिन सवाल नहीं सजदों के साथ है, इबादत बिल्कुल सवाल नहीं का। अगर सच्चा इश्क है, मोहब्बत और मदीना मुनव्वरा से चला है, वो सच्चा इश्क जिंदगी में मुंतकिल होगा। उनका नजफ है, सच्चा इश्क मैं के सजदे की वजह वो इलाका है, आपकी उसके साथ और नाक से एक गांव है, एक बस्ती है, वहाँ है। वो मिकरास कैंची मदीना में क्यों आया था? रहा है गुलाम मदीना में मैंने इमाम को जो मदीना का गवर्नर था, आपको खलीफा याद कि उसके पास चल, फरमाया भला खलीफा का हमारे साथ क्या ताल्लुक, हम फकीर वो बादशाह। उसने कहा जी गवर्नर को एक दफा उसने मस्जिद नबी में देखा, याद फरमाते हैं लोगों की फरियादें सुन रहा, अगर हमारे हुक्म जारी कर वाले का फरमान हमारे जब सामने देखा एक तरफ गवर्नर को एक तरफ हमारे हुजूर के सामने रोजे न को होती, देखा, एहसास हुआ कि खुलफा का इकराम हुजूर करें के रोजे के सामने, हुजूर के सामने चल पड़े। मैं इस गवर्नर से सवाल किया, हजरत दुख होता जरा गौर से सुनिएगा इस वाक़े में, और आज के मज़मून को मैं जरा क्यों सवाल, आज के मज़मून में भी आपको इसमें कुछ मिलने वाला है, अभी मिलने वाला है, गौर से सुनिएगा। मैंने कान में अर्ज़ किया कि हजरत फक्र है, शरबत है, ये गवर्नर है इसलिए देना चाहता है, कोड़े मारने वाले गरीबों की तलाशी करे, गरीबों की फरियाद सुने, गरीबों की मदद करे, और जो मदद के तालिब है, बादशाह का मैं गुलाम था, उनके एहसास को अपना एहसास लम्स और हुक्म भी सामने था, एक बार फिर मौका मिला, आले रसूल की हुब और मोहब्बत और अज़मत भी सामने थी, दोनों चीजें कशमकश में उसे अच्छा पूरे 40 दिन गुजर गए, सही तौर पे तैयार कर लें और पता नहीं कैसे उसने पेट भरा, अच्छा और अपने खच्चर का पेट कैसे भरा, दुनिया और आखिरत का मालिक है, और कितने महीनों की मुसाफत के बाद पहुंचा था। फजल बिन रबी कहते हैं कोई घंटों की मुसाफत, कोई मिनटों की मुसाफत नहीं थी, 3 मरतबा आस लेके आया था कि मदीना का गवर्नर है, हाथ को सर के उसके पास जाऊंगा, 3 दफा गर्दिश, जैसे वारना नहीं कहते, वारना कुछ 4 दिन सुखी गुजर जाए, 3 दफा ऐसे गर्दिश कोई जिंदगी में अमाल किए, कुछ दुआएं पढ़ी जो मैं न सुन सका, आखिर मायूस हो के आप जो मैंने ये मदीना से वापस आया, ये उसका पसे मंजर दरबार के अंदर गया, आप बाहर खड़े हो गए, अंदर गया तो बादशाह वरना उसके 40 दिन पता नहीं कितनी तंगदस्ती, कितनी तकलीफ, कितने मसाइल, हजरत इमाम मूसा काज़िम को लाए हो, अब वो वापस आ रहा, वापस आते आते एक जगह लाए हो, मैंने एक कारवान सराय होती थी, सराय होते थे बादशाह ने कहा जहाँ परदेशी तुमने परेशान तो नहीं किया, उन्होंने अज़ियत तो नहीं पैसे तो थे नहीं कि ये सराय, लेकिन सराय के साथ एक जगह कुछ खच्चर बंधे हुए थे, उनका बचा हुआ घास पड़ा, पहले तो बादशाह ने जल्लाद को और उसने अपने खच्चर को वहां छोड़ा, खच्चर को कई दिनों के बाद अच्छा पेट भर गया और अच्छा खाना, नाराज हुआ ना, इसको खाना ना कहा अच्छा मैंने अपने नफ्स पर काबू पा लिए है, ऊपर से सख्त सजा को माफ कर दी है और अपने गुस्से पे और सराय के साथ जहाँ रोटी पकती थी, मैं अंदर लाया, उस तंदूर के साथ रात का वक्त था, शेख का इस्तकबाल किया, सो लगाया और अपने आप को उसमें समेट लिया कि कुछ तंदूर मेरी मसनद के वारिस भी आप हैं, उसमें मेरी माल दौलत के वारिस भी आप हैं, मेरी इक़्तिदार के वारिस भी आप हैं, मेरी दुनिया के वारिस भी आप हैं, मेरी आखिरत के वारिस भी आप हैं। तंदूर की गर्मी फजल बिन रबी कहने लगे और सर्दी क्या हो गया पल भर में आनंद फाना, इसका जिस्म करने लगा, उठ के बैठ के सुकड़ के बैठ, फिर उन्हें अपनी मसनद में बिठाया और इसके मुंह में से एक लफ्ज़ निकला, और फिर आखिर में जाते जाते एक कीमती संदूक चलाया गया, संदूक चलाया तो उसने अपने हाथ से उस इमाम के हवाले किया और पोशाकें दी, दिनार से बनी थैलियां दी और
اب کس کا راستہ، فرمایا کون سا صاحبان اگر اور کون سی گرمی کے لیے اپنے جسم کو، ہدیہ اور اپنی لینے طرف کا دیکھا تو خچر بھی بیچارہ سردی اس میں کے بھی ایک راز ہے، یعنی وہ ہدیہ اپنی سردی تو بھول جس نے گئی میری خچر کی، اندر اگر کی یہ مر گیا مجھے تو پتا تھا میں جا رہا منزل پہ ہوں، کیسے جاؤں گا، آگے جلاد کیسے بھی جاؤں گا؟ انتظار میں ہے، اب یہ سی پریشانی اور کشمکش انتظار میں ہے، میری توقع کے خلاف تھا کہ مجھے اتنا ہدیہ ملے گا، میں جو تو ہدیہ الفاظ بیان کر نفس رہا کی ہوں، آپ طلب، سوچیں اندر کی طلب کے یہ بغیر حالت ہو ملے اسے کہتے ہیں کہ اشراف تن پہ نفس کے بغیر، پھٹے پرانے اس میں کپڑے نفس کا تمام نہیں، جیب خالی ہو، مثلا پیٹ بھوکا آپ ہو، میرے پاس ہیں، آدمی بھوکا ہو تو میں سردی پیر ویسے ہوں، سے میں کہوں یہ مرید میرے پاس آ رہا اور مال لائے گا، پردیس ہو، ہدیہ لائے گا، مسافرت ہو، چیزیں لائے گا، ایک اور درویش کے کاروان پاس سرائے ایک میں بندہ آیا، سب بہترین ہدیہ لے کے آیا، زندگی میں سو یہ رہے واقعہ ہیں، ذہن نشین میں ان کی سواریوں کے آیا، اوپر بھی حضرت گرم نے اس سے ہدیہ لیا، کپڑے فرمایا میں نہیں چادریں لیتا، کہوں، حضرت میرا اور ہدیہ ایک تو وہ آپ قبول کرتے ہیں، سواریاں بھی ایک کسی کا چھت کرے کے نہ کرے نیچے ہے، میرا تو، فرمایا اس اس کے دفعہ پاس تو نہ آیا سواری تھا کی تو میرے چھت ہے، دل میں خیال آیا تھا یہ اور ہدیہ اس کے لایا پاس تو نہ میرے اپنی دل میں چھت ہے، تمہ آ گیا، اس کے پاس اب نہ میں کھانا ہدیہ ہے، نہیں لینا چاہتا، اس کے پاس کیونکہ نہ میں گرم تمہ کھانا آ یا گیا ہے، مشروب تمہیں ہے، میں برکت نہیں اس کے پاس کچھ بھی تمہیں نہیں ہے، برکت سواری نے پھر بھی کچھ نہ اچھا وہ کچھ کھا چلا لیا گیا، ہے، اچھا حضرت اس کی ٹھیک ہے میں حالت کیا واپس ہو، لے کے جا رہا اس ہوں، کی تھوڑی حالات دیر کے کیا بعد ہو، آیا کہنے اور اب یہ قبول کس فرما قسم لیں، کرسی میں میں نے تو منع کس نہیں کیا، دستے میں پر میں حضرت نے اب تو آپ نے ذہن میں کر اور لیا تھا کس نا کہ چلا انداز سے گیا، اس نے اب تو وہ کہاں چلا واللہ گیا، ثم باللہ قبول کرانے والے اس نے کس انداز سے بیان جن کیا کے ہوگا، اندر طلب میں وہ ہوتی نقشہ ہے، نہیں کہہ تڑپ ہوتی ہے، وہ اس طرح بھی یاد قبول رکھیے کرا لیتے ہیں الفاظ اپنی کا ہدیے ترجمہ کو ہوتا ہے، اور قبول کرانے پہ جذبات سادہ سمجھتے کیفیات ہیں، کا ترجمہ نہیں، میں حضرت میرے جانے کے بعد یہ تو میں آپ کے بات دل پھر میں آ دوہرا گیا، رہا میں ہوں، چلا گیا، بس چلا الفاظ کا ترجمہ اب تو ہوتا ہے، آپ کے اندر وہ جذبات اور تمام کیفیات نہیں ہے کا نا، ترجمہ میں نہیں نہیں ہے، ہوتا۔ میں بسم اللہ قبول فرمائے، حضرت نے بھی اب اس قبول نے پھر فرمایا، یہ بات کہی، تو حضرت شیخ امام طرز کے ساتھ اس کی بات نے فرمایا میں اور غم کے اگر ساتھ میرے اس نے یہ اندر بات یہ کہی، اشراف نفس نہ ہوتا تو میں کبھی ہدیہ قبول نہ اس کرتا، کو محسوس ہوا ہدیہ قبول کیا، کہ میرا میں جسم انہیں گرم چھوڑنے ہونا گیا، شروع ہو پھر محل میں واپس آیا تو میں نے دائیں بائیں بادشاہ سے دیکھی کو پوچھا گرم کیا ہوا چلی ہوا، ہے، کہ لگا انوکھا واقعہ اسے ہوا، خیال ہوا جب کہ میں نے تندور تمہیں میں سے بھیجا گرم ہوا نکلی تو میں نے تو ٹھنڈا دیکھا ہو کہ چکا، میرے محل کے میرے محل کو کہاں سے کچھ چیز لوگوں ملی؟ نے گھیرا ہوا ہے اور ان کے ہاتھوں میں نیزے ہیں، اب اس کو اور کچھ انہوں نے احساس ہوا نیزے نا کی انیاں گردش میرے کا، محل کی بنیادوں میں سکون ڈال کا، رکھی ہیں، اس نے پھر اور وہ انہوں نے مجھ سے کیفیت کے کہا ہے ساتھ واللہ اگر تو نے ثم باللہ فرزند کہنا شروع پیغمبر کو، تو نے نبی کے بیٹے کو، کملی والے کے بیٹے کو، اگر بس تو یہ نے یوں کہتا تھا اور اس کے تکلیف دی، جسم میں تیرے طاقت محل کو آتی زمین اور میں محسوس دھسا کیا دے، ایسے اور جیسے میں اگر تو نے کھانا ان کھا کے رہا ساتھ ہوں حوصلے اور سے میرا سلوک پیٹ کیا، آہستہ آہستہ بھر رہا ہم ہے، واپس جسم چلے میں جائیں گے، توانائی آ رہی اس ہے، وقت تک تازگی آ انتظار رہی کریں ہے گے، اور میں ایک قوت آ مجبور تھا رہی ان ہے، کے ساتھ حوصلے اور سلوک سردی کرنے، ہے اور سردی کا وہ کیا احساس مجھے کم ہاتھ ہو تھا رہا ہے، جو 3 دفعہ اور اس نے اپنی نظروں سے جب اپنے خچر کو دیکھا انہوں نے تو اس کے وارا اندر بھی تھا، کپکپاہٹ کم وہ ہو رہی یہی ہے، مسنون وہ اعمال، عین سردی کے یہی اوپر ہے، حفاظت والے کپکپاہٹ اعمال، کم ہو رہی ہے، یہی اللہ کی ذات کے ساتھ اس نے تعلق محسوس کیا اور کہ یہی اس لفظ دعائیں کی تھیں تاثیر ہے، جن دعاؤں